बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। डेली लाइफ से रिलेटेड मसाइल और इस्लामी तालीमात की रोशनी में उनके आसान हल तजवीज़ करने वाले यूट्यूब के सबसे बेहतरीन चैनल पर खुश आमदीद। ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले हम हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त करेंगे कि आप नीचे नज़र आने वाले बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर बन जाएं। वीडियो के आगाज में हम निहायत खुशी से और सादतमंदी के साथ ये आपको बताना चाहेंगे कि आज हम एक ऐसा तोहफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंगदस्ती और रिज़्क की फरावानी के लिए अपनी उम्मत को ये अता किया था। दोस्तों, वो तमाम अहबाब जो गुर्बत और तंगदस्ती से परेशान हैं और इस चीज पर वो हैरान होते हैं कि उनके घर में रिज़्क के फरिश्ते क्यों नाजिल नहीं होते, तो वो ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पर अमल करें। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि चंद ही दिनों के अंदर आपकी ना सिर्फ माली हालत बेहतरीन हो जाएगी, बल्कि इसके साथ साथ अल्लाह ताला आपको सोसाइटी में भी इज्जत और मर्तबा अता करेगा। बहनों और भाइयों, जो भी शख्स ये अमल करना चाहता है उसका तरीकाकार कुछ इस तरह है कि आप जब फजर की नमाज की अदायगी के बाद सुबह सुबह जब भी अपने काम पर जाएं, चाहे आप बिजनेस करते हैं, कोई दुकान चलाते हैं या आप कोई जॉब करते हैं, तो जब आप अपने उस रोजी के अड्डे पर जाएं तो आप सबसे पहले हदिया दुरूद पाक पेश करें। दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं वो आप पढ़कर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करें। फिर उसके बाद आप सूरह बकरा की पहली 4 आयात तिलावत करेंगे। सूरह बकरा हम सब जानते हैं कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी यहां से स्टार्ट होती है और आपने सूरह बकरा की पहली 4 आयात तिलावत करनी है। फिर उसके बाद आप आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे और जब आप आयतुल कुर्सी का विर्द मुकम्मल कर रहे तो इस अमल के इख्तिताम पर आप सूरह बकरा की आखिरी 3 आयात तिलावत करेंगे। दोस्तों, जब ये चंद मिनट का अमल मुकम्मल हो जाए तो फिर आप दोबारा दुरूद इब्राहिमी का हदिया पेश करके अल्लाह ताला की बारगाह में अपने रिज़्क में वुसअत की दुआ करेंगे, अपने माल में कुशादगी मांगेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ जरूर सुनी जाएगी और वो बादशाहों का बादशाह अपने खजानों के मुंह आपके लिए खोल देगा। आपके घर पर रिज़्क के फरिश्ते नाजिल होंगे और इतनी कुशादगी और वुसअत मिलेगी कि आप तंगदस्ती और गुर्बत से निकलकर अल्लाह के दूसरे बंदों की मदद करने के काबिल हो जाएंगे। यहाँ आपसे हम एक गुजारिश जरूर कर दें कि अगर आप ये वजीफा करने का इरादा रखते हैं तो सबसे पहले अपना नाम लिखकर आप हमें कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए। फिर उसके बाद आप हमारे जवाब का इंतजार किए बगैर बिला ताखीर किसी भी वक्त कहीं भी ये वजीफा कर सकते हैं, क्योंकि आपको रूहानी तौर पर इजाजत हासिल हो चुकी होगी। ख़वातीन हज़रात, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये बज़ाहिर बहुत छोटा सा अमल है, यानी सूरह बकरा की 4 आयात, आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा की आखिरी 3 आयात, ये पढ़ने में ज्यादा से ज्यादा आपको चंद मिनट का वक्त दरकार होगा। लेकिन यहाँ ये बात ज़हन नशीन रहनी चाहिए कि इस अमल की असर अंगेजी बेपनाह है। यानी आप तसव्वुर कीजिए कि जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस अमल की, जिस काम की हिदायत अपने सहाबा इकराम को खुद फरमाई, तो उस अमल में कितनी बरकत होगी। और ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि कोई शख्स, कोई गुर्बत और तंगदस्ती का मारा हुआ शख्स
درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد، یعنی اللہ تعالیٰ کی سب سے محبوب ہستی پر درود بھیجنے کے بعد جب دعا کرے، اور وہ دعا بھی وہ ہو جو مسنون عمل ہمارے آقا نے خود بتایا ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ کیوں نہیں اس کی فریاد سنیں گے اور اس کے لیے وسعت اور کشادگی ایسی پیدا کریں گے کہ دنیا جو ہے وہ خود چل کر اس کے قدموں میں آئے گی، پیسہ اس کی تلاش کرے گا انشاءاللہ۔ بہنوں اور بھائیوں، ہمارے اس چینل کے تھرو ہم اپنے اس مشن کے تکمیل کے لیے کوشاں رہتے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ زندگیوں کو اسلام کے قریب لائیں اور ڈیلی روٹین لائف کے جو بھی مسائل ہیں ان سب کا حل جو ہے وہ قرآنی آیات اور مسنون دعاؤں پر مشتمل وظائف جو ہیں ان کے ذریعے پیش کیا جائے۔ مگر یہاں اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ یہ وظائف بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے نزول کا سبب بنتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی عنایات اور انعامات لاتے ہیں آپ کے لیے، مگر یہ کامیابی کے لیے یا کسی بھی پریشانی سے نکلنے کے لیے شارٹ کٹ ہرگز نہیں ہے۔ یعنی ان دعاؤں کی قبولیت کے درجے تک پہنچنے میں تو کوئی دیر نہیں لگتی، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو چیز ضروری ہے وہ ہے انسان کا باعمل ہونا۔ یعنی اگر وہ غربت و تنگ دستی کا خاتمہ چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ محنت بھی جاری رکھے، رزق حلال کی تلاش جاری رکھے، اور جہاں پر بھی ہو، چاہے وہ بزنس کر رہا ہو، چاہے وہ نوکری کر رہا ہو، چاہے وہ چھوٹی سی دکان ہی کیوں نہ چلا رہا ہو، اسے چاہیے کہ ایمانداری کو اپنا وصف رکھے اور رزق حلال کھانے کی کوشش کرے، کیونکہ رزق حلال ہی میں برکت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس شخص کی دعا قبول فرماتا ہے جس شخص کے پیٹ میں لقمہ حلال ہو۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں یہ سب پلے باندھنے والی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بڑے واضح انداز میں، بڑے خوبصورت الفاظ میں یہ فرما چکا ہوا ہے کہ لیس للانسان الا ما سعی، یعنی انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ سعی کو کرتا ہے، کوشش کرتا ہے جس چیز کے لیے۔ اور یہی سبق ہمیں محبوب خالق کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ سے بھی ملتا ہے۔ یعنی آپ اپنی کوشش پوری رکھیے، پھر دعا کیجیے اور نتیجہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی قرآن کریم میں واضح الفاظ میں فرماتے ہیں کہ ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو محبوب رکھو مگر اس میں تمہارے لیے شر ہو، اور جس چیز سے تم کراہت کھاتے ہو اس چیز میں تمہارے لیے خیر ہو۔ چنانچہ ہمیں نتیجہ جو ہے وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینا چاہیے کہ یا میرے رب، اگر یہ چیز میرے لیے بہتر ہے تو اسے مجھے فوری عطا کر اور میری محتاجی دور فرما، لیکن اگر میری مانگی ہوئی چیز میرے لیے بہتر نہیں تو اس سے بہتر چیز مجھے عطا فرما، بے شک تو ہی اصل علم اور خبر رکھنے والا ہے۔ تو خواتین و حضرات، ہمیں ان دعاؤں کو اپنے لبوں پر لانے کے ساتھ ساتھ، ان اذکار کو اپنی زندگیوں میں شامل کرنے کے ساتھ ساتھ باعمل بھی ہونا ہے، یعنی ہم نے پریکٹیکل لائف بھی گزارنی ہے۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ جب آپ اپنا فوکس، اپنا دل دماغ اللہ کی طرف لگا لیں گے اور اسی سے مدد مانگیں گے تو دنیا آپ کے پیچھے چلے گی۔ جب آپ اللہ کے پیچھے چلیں گے، اللہ کی تلاش میں سرگرداں رہیں گے تو دنیا آپ کو ڈھونڈے گی، آپ کے قدموں میں خود آ کر نچھاور ہو جائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ جو تحفہ ہم نے آپ سے شیئر کیا، آپ بھی اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے پسندیدگی کا اظہار کریں گے اور اسے ایک صدقہ جاریہ سمجھ کر اس عظیم تحفے کو
अपने दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे। आखिर में हम आपसे सिर्फ इतना कहना चाहेंगे कि अगर आप अपनी लाइफ से रिलेटेड किसी मसले का हल जानना चाहते हैं या किसी भी शरई मसाइल पर रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं और किसी मुश्किल की आसानी के लिए मसनून दुआओं और कुरानी आयात पर मुश्तमिल वजीफा जानना चाहते हैं तो आप हमें अपना नाम लिखकर और अपने मसले से डिटेल में आगाह करके कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। हम अपने नाजरीन के भेजे हुए तमाम पैगामात जो है वो जरूर पढ़ते हैं और फिर हमारी टीम की कोशिश होती है कि जिस टॉपिक पर, जिस मसले पर ज्यादा से ज्यादा लोगों ने मदद की दरखास्त की है उस मसले को हम पहले कवर करें। चुनाचे ख़वातीन व हज़रात, अगर आपके भेजे गए पैगाम पर अमल करने से थोड़ी सी ताखीर हो जाया करे तो आपसे गुजारिश है कि सबसे पहले तो चैनल पर मौजूद तमाम वीडियोस जरूर देखें कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके मसले पर हम ऑलरेडी वीडियो जो है वो अपलोड कर चुके हैं। हमें बस इस मिशन की तकमील के लिए आपके ताउन की जरूरत हमेशा रहेगी और ताउन की एक सूरत ये भी है कि आप ज्यादा से ज्यादा तादाद में हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। ख़वातीन हज़रात, बहुत जल्द किसी नई मालूमाती वीडियो के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।